अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू ऑनलाइन क्लासेस एफजे ग्रामर स्कूल। क्लास है आज हमारी 4, लेक्चर है हमारा 1 एंड सब्जेक्ट है हमारा इस्लामियात। सो क्लास आज हम पढ़ेंगे सूरह असर। सबसे पहले आपको फर्स्ट टर्म का टाइटल पेज बनाना है एंड देन सूरह असर का टाइटल पेज बनाना है। सही क्लास। अब आइए इसका थोड़ा हम सूरह असर बेसिकली है क्या ये आपको हम बता दूं। सूरह असर कुरान मजीद की 30वें पारे में है। ये सूरत मक्का मुकर्रमा में नाजिल हुई। इसमें 3 आयात हैं। सही क्लास। इसमें 3 आयात हैं। इस सूरत में अल्लाह ताला ने ज़माने की कसम उठाकर कहा है कि वो इंसान घाटे में नहीं है जो ईमान लाता है। आज के सबक में हम सूरह फातिहा में तफसील से पढ़ेंगे। सही क्लास। अब आपको बेसिकली इसमें मैंने क्या बताया है कि कसम उठा के अल्लाह ताला ने कहा है कि वो इंसान घाटे में नहीं है जो ईमान लाता है। जो ईमान लाता है वो कभी भी नुकसान में नहीं जाता, हर काम उसके सही होते हैं। अब आइए इसका थोड़ा आगे पढ़ लेते हैं। प्यारे बच्चों, सूरत असर कुरान मजीद की 30वें पारे में है। जैसे कि मैंने आपको बताया ये सूरत मक्का मुकर्रमा में नाजिल हुई। इसमें 3 आयात हैं। एक मर्तबा एक मशरिक ने हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हा से कहा कि तुम एक तिजारत पेशा आदमी हो, तुमने आज तक जो सौदा भी किया उसमें नफा उठाया, लेकिन इस्लाम कबूल करना एक ऐसा सौदा है जिसमें तुम्हें नफा की उम्मीद नहीं रखनी चाहिए। मतलब कि क्या इसमें बताया गया है कि इस्लाम वो सौदा है जिसमें आप नफा की कोई उम्मीद नहीं रखेंगे, कि आपको कोई गलत चीज में उम्मीद नहीं रखनी कि आपको कोई चीज लेनी है या कुछ करनी है। सही क्लास। हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, जो शख्स हक को कबूल कर लेता है और साबित करनी से सीधे रास्ते पर चलता है वो कभी नुकसान नहीं उठाता। मतलब इसमें अल्लाह ताला ने हमें फरमाया जो इंसान अपने सीधे रास्ते पे चलेगा और कभी कोई गलत कदम नहीं उठाएगा वो मेरी तरफ से कभी कोई घाटे में नहीं होगा, वो अपने सीधे रास्ते पे जाएगा। इस मौके पर अल्लाह ताला ने ये सूरत नाजिल फरमाई। अल्लाह ताला ने इस सूरत को इस वक्त नाजिल फरमाया था। समझे आप लोग कि जो चीज़ अल्लाह ताला मतलब कोई चीज़ के अंदर किसी चीज़ की लालच नहीं रखनी चाहिए। हमें हर काम हमें सीधे और साबित कदमी से रखना चाहिए। इस सूरत में अल्लाह ताला ने ज़माने वक्त की कसम उठा के फरमाया कि वो इंसान घाटे में नहीं है जो ईमान लाता है, नेक अमाल करता है। जैसे कि मैंने बताया हर नेक अमाल करना ईमान लाता है। ईमान लाना, नेक अमाल करना, वो इंसान कभी भी कोई नुकसान या घाटे में नहीं होगा। एक दूसरे को हक बात की नसीहत करना। अब जैसे कि आप किसी को अपनी नमाज की नसीहत करें, रोज़े की नसीहत करें, ज़कात की नसीहत करें तो वो भी कभी घाटे में नहीं होगा। मतलब अच्छी बात की नसीहत करने वाला भी घाटे में नहीं होता और सब्र की तलकीन करता है। इसके अलावा वो सारी दुनिया के इंसान खसारे में है। मतलब जो ये काम नहीं करते वो सारे इंसान परेशानी में किसी भी चीज़ में मुब्तला होते हैं। तो ये अल्लाह ताला ने फरमाया है कि जो इंसान ये नेक अमाल जो मेरे रास्ते पे चलेगा वो कभी भी गलत चीज़ में नहीं जाएगा। सही क्लास। इस सूरत में दुनिया और आखिरत में कामयाब इंसान की खुसूसियात बयां की गई है। जैसे कि मैंने आपको बताया दुनिया में जो चीज़ आप करेंगे, अच्छे काम करेंगे, नमाज पढ़ेंगे, ज़कात देंगे, दूसरों को अच्छी चीज़ें बताएंगे तो आप कभी भी आखिरत में हमेशा आप कामयाब इंसान रहेंगे। सही क्लास। आइए अब सूरह असर का थोड़ा ये पढ़ लेते हैं हम। ज़माने की कसम बेशक इंसान खसारे में है। मतलब
زمانے کی قسم بے شک انسان خسارے میں ہے مگر وہ لوگ کام کریں گے، نماز پڑھیں گے، زکوٰۃ دیں گے، دوسروں کو اچھی چیزیں بتائیں گے تو آپ کبھی بھی آخرت میں ہمیشہ آپ کامیاب انسان رہیں گے۔ صحیح کلاس؟ آئیے اب سورہ اثر کا تھوڑا یہ پڑھ لیتے ہیں ہم۔ زمانے کی قسم، زمانے کی قسم بے شک انسان خسارے میں ہے، مطلب زمانے کی قسم بے شک انسان خسارے میں ہے مگر وہ لوگ جو ایمان لائے، مطلب اس میں ہمیں کیا بتایا گیا ہے؟ میں زمانے کی قسم کھاتا ہوں بے شک انسان خسارے میں ہے، مطلب لوگ جو ہے پریشانیوں میں ہیں، مگر وہ لوگ جو ایمان لائے اور نیک اعمال کرتے ہیں رہے۔ جو لوگ ایمان لائے مطلب اچھے کام کے ایمان لائے اور آپس میں ایک دوسرے کو حق بات مطلب اچھی بات یا کسی چیز کی نصیحت کرتے رہے، کہ حق بات کی نصیحت اور صبر کی تلقین کرتے رہے، وہ کبھی بھی خسارے میں نہیں ہو سکتے۔ صحیح کلاس؟ اس میں آپ کو کیا بتایا گیا ہے؟ جو چیز اللہ چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ وہ ہر کام سے آپ کو ہٹاتے ہیں، ہر برے کام سے آپ کو دور کرتے ہیں، ہر اچھے کام میں آپ کو آگے کرتے ہیں۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایمان کی، نیک اعمال کی آپ کو تعلیم دی ہے تو آپ کو وہی کام آگے کرنا چاہیے، کوئی برے کام نہیں کرنے چاہیے۔ اس میں آپ ہمیشہ خسارے میں مطلب پریشانیوں میں رہیں گے، ہر چیز آپ کی غلط ہوتی رہے گی اور آخرت میں بھی آپ کبھی کامیاب نہیں ہوں گے۔ اگر آپ نیک اعمال کریں گے اور اچھی چیزیں کرتے رہیں گے، نماز، زکوٰۃ اور لوگوں کو حق بات کی نصیحت کریں گے تو ہمیشہ آپ کامیاب رہیں گے۔ اس چیپٹر میں ہم نے یہ آج پڑھا ہے۔ انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں ہم اس کے کوشچن آنسر کریں گے، فل ان دی بلینکس کریں گے اینڈ دین آگے ورک کریں گے۔ اوکے کلاس، اللہ حافظ۔ دین نیکسٹ پیج سے آپ کو کام کرنا ہے، کوشچنس آپ کو یہاں گیون ہے اینڈ آنسر میں آپ کو اس میں سے کرواؤں گی۔ اوکے، کوشچن دیکھ لیجئے۔ فرسٹ دیا ہوا ہے سورہ اثر قرآن مجید کی کون سے پارے میں ہے؟ میں نے چیپٹر میں آپ کو پڑھایا تھا سورہ اثر، سب سے پہلے بتایا تھا سورہ اثر قرآن مجید کے 30ویں پارے میں ہے۔ صحیح کلاس؟ تو ہم لکھیں گے سورہ اثر قرآن مجید کے 30ویں پارے میں ہے۔ اوکے کلاس، اب یہاں سیکنڈ دیکھ لیجئے۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے مشرک شخص کو کیا جواب دیا تھا؟ یہاں ہم نے چیپٹر میں ریڈ آؤٹ کیا ہے، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے مشرک شخص کو جواب دیا کہ جو شخص حق کو قبول کر لیتا ہے اور ثابت قدمی سے سیدھے راستے پر چلتا ہے وہ کبھی نقصان میں نہیں اٹھاتا، جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا جو شخص حق کو قبول کر لیتا ہے مطلب حق بات، جو چیز صحیح ہوتی ہے اس بات کو قبول کر لیتا ہے اور ثابت قدمی سے سیدھے راستے پر چلتا ہے۔ سیدھے راستے پر جو اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ ایمان لانا، نیک کام کرنا، لوگوں کو حق بات کی تلقین کرنا، اس پر چلتا ہے وہ کبھی نقصان نہیں اٹھاتا۔ اوکے کلاس، اب آ جائیے 3 کوشچن پہ۔ سورہ اثر میں کون سی 4 باتوں کی پابندی کا ذکر ہے؟ وہ انسان گھاٹے میں نہیں جو ایمان لاتا ہے، جیسے کہ میں نے ابھی اوپر بتایا تھا، وہ انسان کبھی بھی نقصان میں نہیں ہوتا کہ جو ایمان لاتا ہے، نیک اعمال کرتا ہے، جو نیک اعمال کرتا ہے وہ گھاٹے میں نہیں ہوتا اور دوسروں کو حق بات کی نصیحت کرتا ہے، مطلب اچھی چیز کی نصیحت کرتا ہے اور صبر کی تلقین کرتا ہے۔ اس کے علاوہ وہ ساری دنیا کے انسان خسارے میں ہیں۔ اس کے علاوہ جو چیز یہ نہیں کرتے ہیں لوگ، وہ ہمیشہ خسارے میں رہتے ہیں، پریشانیوں میں رہتے ہیں۔ اوکے کلاس، انڈرسٹینڈ؟